तारीख में कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनकी जहानत, हिकमत और बहादुरी की दुश्मन भी तारीफ करते हैं, जिनके फैसले सल्तनतों को हिला देते हैं। दुनिया के नक्शों को बदल देते हैं और जिनकी जिंदगियों के गिर्द इतने राज होते हैं कि हकीकत और अफसाने में फर्क करना मुश्किल हो जाता है। आज हम एक ऐसे ही सुल्तान की कहानी सुनाने जा रहे हैं। एक ऐसा सुल्तान जिस पर वार बाहर से भी हुए और अंदर से भी। एक ऐसा बादशाह जिसके एक इनकार ने पूरे मिडिल ईस्ट की सियासत को बदल कर रख दिया, और एक ऐसा हुक्मरान जिसे गिराया तो अपने ही लोगों ने, लेकिन दुश्मन ने भी उसकी अजमत को तस्लीम किया। ये है सुल्तान अब्दुल हमीद खान की वो कहानी जो दुनिया ने छुपाई और दुश्मनों ने दबाई। लेकिन सवाल ये है कि उस एक शख्स से आखिर पूरी दुनिया क्यों खौफजदा थी। ये साल था 1842। सल्तनत उस्मानिया अपने शान शौकत के आखिरी दौर में दाखिल हो चुकी थी। सल्तनत उस्मानिया के दारुल हुकूमत इस्तांबुल के महल के बड़े बड़े कमरों में एक छोटा सा बच्चा खामोश खड़ा सबको देख रहा था। ये शहजादा अब्दुल हमीद है, और किसी के वहमो गुमान में भी नहीं था कि यही छोटा सा बच्चा आगे चलकर डूबती हुई सल्तनत को अपने कंधों पर उठाए। बचपन में ही उनके सर से माँ का साया उठ गया। यही वो दर्द था जिसने उन्हें अंदर से सख्त भी बनाया और गहरा भी। वो बोलता कम, देखता ज्यादा था, सीखता ज्यादा था, जाहिर कम करता था, और यही वो आदत थी जो उसे बाद में दुनिया का सबसे खतरनाक सियासी जहन बनाने वाली। वक्त गुजरता है, अब्दुल हमीद जवान होता है, लेकिन सल्तनत बूढ़ी हो जाती है। बालकन भड़क रहे थे, खजाना बिल्कुल खाली था, और रिश्वत और गलाजत सल्तनत में हर तरफ फैल रही थी। यूरोपीय ताकतें उस्मानी सरहदों को यूं देखती थी जिस तरह से एक मुर्दा जिस्म के गिर्द गिद्धें चक्कर लगा रही। और फिर एक के बाद एक हादसा हुआ। सुल्तान अब्दुल हमीद के चचा सुल्तान अब्दुल अजीज की वफात, उनके बाद बनने वाले सुल्तान मुराद पंजिम की जहनी बीमारी, और इसी तरह तख्त बिल्कुल खाली हो गया था। सल्तनत को एक ऐसे सुल्तान की जरूरत थी जो सिर्फ बहादुर न हो, बल्कि ज़हीन, सख्त, चालाक और हालात को दूर से देखकर परखने वाला हो। और यूं तारीख ने वो फैसला किया जिसने सब कुछ बदल दिया। सुल्तान अब्दुल हमीद सानी को सल्तनत का सुल्तान बना दिया गया। लेकिन तख्त मिल जाना तो आसान था, असल इम्तहान तो अभी शुरू होना था। और तख्त मिल जाने के पहले ही साल रूस ने उस्मानियों पर हमला कर दिया। ये जंग वो लम्हा था जब सल्तनत वाकई नक्शे से गायब हो सकती थी। रूस के लश्कर आग की तरह फैल रहे थे। सल्तनत के फौजी बगैर जूतों के बर्फ में लड़ रहे थे। बल्गारिया, रोमानिया, सर्बिया, हर तरफ एक ही आग थी। यूरोप के अखबारात तो यहाँ तक लिख रहे थे कि उस्मानी सल्तनत का वक्त अब खत्म हो चुका। लेकिन अब्दुल हमीद ने वो किया जो उससे पहले किसी सुल्तान ने नहीं किया था। उसने तलवार का नहीं, बल्कि दिमाग का इस्तेमाल किया। उसने रूस को मुज़ाकरात के जाल में फंसा लिया। उसने यूरोप में सियासी बिसात बिछाई, और उसने वो कर दिखाया जिसे दुश्मन नाकाबिले यकीन कहते थे। सल्तनत उस्मानिया बच गई, जमीन कम हुई, ताकत भी कम हुई, लेकिन चलो नक्शे पर नाम बच गया, भरम बच गया। और ये काम सिर्फ एक ही हुक्मरान कर सकता था जिसे दुश्मन भी कम नहीं समझते थे। जंग के बाद शुरू हुआ सुल्तान अब्दुल हमीद का असल दौर। 33 साल, पूरे 33 साल उसने सल्तनत की बुनियादों को दोबारा खड़ा करने की कोशिश की। उसने हजारों स्कूल बनाए, जदीद फौज खड़ी की, रेलवे बिछाई, टेलीग्राफ के जाल को वसअत दी, पुलिस को बेहतर बनाया, बहरिया को मजबूत किया, और सबसे बढ़कर हिजाज रेलवे का वो तारीखी मंसूबा जो कि इस्तांबुल को मदीना मुनव्वरा के साथ जोड़ने वाला था। मगर जितनी तरक्की वो ला रहा था, उतने ही दुश्मन भी बढ़ रहे थे। महल के अंदर मौजूद जासूस, यूरोपीय ताकतें और सल्तनत के वो लोग जो उससे शदीद नफरत करते थे। ये तन्हा आदमी एक पूरी सल्तनत को संभाल रहा था, इसलिए लोग इसे हिकमत का शहजादा कहते थे, और दुश्मन रेड फॉक्स, क्योंकि कोई इसके अगले कदम का अंदाजा नहीं लगा सकता था। और इससे मुझे सुल्तान महमूद सानी का वो कौल याद आ गया कि अगर मेरे दाढ़ी के एक बाल को भी पता हो कि मैं क्या सोचता हूँ, तो मैं उस बाल को अपनी दाढ़ी में से उखाड़ फेंकूं। फिर साल आया 1905 का, एक ऐसा धमाका
جو تاریخ بدل سکتا تھا۔ سلطان مسجد کے باہر اپنے معمول کے مطابق اپنے گھوڑے پر سوار ہونے ہی والے تھے، ایک سپاہی نے اسے روک کر بات کرنے کی درخواست کی۔ صرف چند سیکنڈ، چند لمحے، اور پھر ایک دھماکہ۔ زمین لرز اٹھی، لاشیں بکھر گئیں، دھواں ہر جگہ چھا گیا، اور دشمن نے خوشی سے سر اٹھایا کہ سلطان اب مر چکا ہے۔ لیکن دھماکہ اس وقت ہوا جب سلطان ابھی وہاں پہنچے ہی نہیں تھے، وہ بھی اس لیے کیونکہ اس سپاہی نے سلطان کو بات کرنے کے لیے روک لیا تھا، اور اسی واقعے کے بعد ان کے دشمنوں نے یہ کہنا شروع کر دیا تھا کہ یہ شخص حادثات سے مر نہیں سکتا۔ اور پھر آیا وہ دن جس نے پوری دنیا کو ہلا کر رکھ دیا۔ زائونسٹ لیڈر تھیوڈور ہرزل سلطان کے پاس آتا ہے اور سلطان کو پیشکش کرتا ہے کہ ہم آپ کے سارے قرضے اتار دیں گے اور سلطنت کو یورپی طاقتوں کی حمایت بھی ہوگی۔ لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ اس دنیا میں انسان کو کوئی بھی چیز مفت میں نہیں ملتی، ہر چیز کی کوئی نہ کوئی قیمت ضرور ہوتی ہے، اور اس سودے کی قیمت تھی فلسطین۔ یہ ایک سیاسی جال تھا، ایک تاریخی سودا، ایک ایسا سودا جس پر بڑے بڑے سلطان ہاں کر دیتے، مگر عبدالحمید نہ جھکا نہ بکا، بلکہ اس نے کہا میں فلسطین کی ایک مٹھی بھر مٹی بھی تمہیں نہیں دوں گا، کیونکہ وہ میری ملکیت نہیں ہے بلکہ میری قوم کی امانت ہے۔ یہ جواب آج بھی مڈل ایسٹ کی سیاست کو ہلا دیتا ہے۔ لیکن سلطنت کا اصل زوال تب شروع ہوا جب باہر بیٹھے دشمن نے نہیں بلکہ اندر بیٹھے دشمن نے بغاوتیں شروع کر دی۔ ینگ ترک نامی گروہ جو کہ ایک مغربی ذہن رکھتے تھے، یورپی طاقتوں سے اپنی مدد حاصل کرتے تھے، انہوں نے سلطنت کے خلاف اور سلطان کے خلاف بغاوت کرنا شروع کر دی۔ وہ آہستہ آہستہ محل کے اندر داخل ہوئے، لوگوں میں بغاوت پھیلائی اور ایک پروپیگنڈا کو جنم دیا۔ 1908 میں سلطان کو مجبور کیا گیا کہ وہ آئین کو دوبارہ نافذ کرے، اور 1909 میں اسے معزول کروا دیا۔ 33 سال سلطنت کی حفاظت کرنے والے حکمران کو آخر کار تخت پر سے اتار دیا گیا، لیکن اس نے جاتے ہوئے صرف ایک بات کی: تم آج خوش ہو، لیکن بہت جلد سلطنت کو معلوم ہو جائے گا کہ اصلی دشمن کون تھا۔ سلطان کو پہلے سالونیکا اور اس کے بعد استنبول میں نظر بند کر دیا گیا۔ اب نہ بادشاہت، نہ سلطنت، نہ جاہو جلال اور نہ ہی طاقت۔ مگر عجیب بات یہ ہے کہ غیر ملکی رہنما اب بھی اس سے سیاسی مشورے مانگتے تھے، کیونکہ اس کی بصیرت اور دوراندیشی اب بھی پوری دنیا میں بے مثال تھی۔ اپنے آخری دنوں میں وہ صرف ایک ہی بات بار بار دہراتا رہا: اگر ہم تقسیم ہوئے تو سب کچھ کھو دیں گے۔ اور افسوس کہ اس کی بات بالکل سچ ثابت ہوئی، اور صرف 5 سال بعد سلطنت عثمانیہ ٹوٹ کر بکھر گئی۔ وہ سلطان جسے وقت نے سچا ثابت کیا، چاہے دوست ہو یا دشمن، اس بات پر سب کا اتفاق تھا کہ اگر سلطان عبدالحمید خان نہ ہوتے تو سلطنت بہت پہلے ختم ہو چکی ہوتی۔ اس نے فلسطین کو بچایا، ریاست کو جدید بنایا، اور دنیا کی طاقتور ترین ریاستوں کے خلاف اکیلا کھڑا رہا۔ وہ آخری مضبوط اور بااختیار سلطان تھا۔ اس کے بعد آنے والے سب سلطان ایک پپٹ سلطان تھے جو کہ صرف یورپی طاقتوں کے زیر اثر رہتے تھے۔ وہ ایک آخری ایسے حکمران تھے جنہوں نے قوم کی بقا کے لیے اپنی پوری زندگی قربان کر دی۔ اگر آپ ایسے ہی مزید ہسٹوریکل ڈاکومنٹریز کو دیکھنا پسند کرتے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ اگلی آنے والی ڈاکومنٹری اس سے بھی بہت زیادہ امیزنگ ہونے والی ہے۔